कयूम साहब, बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। कल हमारे प्रोग्राम में राना सनाउल्लाह साहब से हम बार बार पूछते रहे कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तो फैसला कर लिया है कि जो डिसीजन है सुप्रीम कोर्ट का उस पर अमल दरामद होगा, क्या आप रुकावट पैदा करेंगे? तो इशारतन वो कहते रहे कि जब ये मामला नेशनल असेंबली में आएगा, स्पीकर के पास आएगा, फिर देखेंगे कि क्या करना है। लेकिन आपको लगता है कि अगर अब भी हुकूमत चाहे रुकावट क्रिएट करना तो कर सकती है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का वाज़ेह फैसला है और इलेक्शन कमीशन भी कह रहा है अमल दरामद होगा, और जो नजर सानी की अपील है, जो दरख्वास्त है, वो भी अब गर्मियों की छुट्टी के बाद लगेगी? शहजाद, पहली बात तो ये कि हुकूमत तो इसके अंदर फ्रीक ही नहीं है। हाँ, अलबत्ता पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट जो है, MQM जो है, ये लोग जो हैं, और JUI, ये सारे फ्रीक हैं उसके अंदर, क्योंकि एक दो मुख्तलिफ तरह से हमें, ऑल्दो कि ये बात आपकी ठीक है कि ये एक इत्तेहाद हुक्मरान है और नशिस्तें भी उनको मिली थी, तो इस हवाले से हम हुकूमत कह सकते हैं। लेकिन ये मामला थोड़ा सा टेक्निकली मैं अगर इसको देखूं तो हुकूमत का नहीं है, ये पार्लियामेंट का और जो है जुडिशरी के दरमियान में है। तो दूसरी बात जो है वो जाहिर है कि जो है वो हमारी अदालत जो है वो किसी की मर्ज़ी और मंशा पे तो नहीं चलती है। जाहिर है कि वो अदालत ने आइन और कानून को देख के आगे बढ़ना है। अब इसमें जो है दिलचस्प जो बहस है, बड़ी जजेस कमेटी की जो मीटिंग के मिनट सामने आए हैं बड़ी तफसील से, क्योंकि इस हवाले से हमने भी खबर दी थी कि एक की अक्सरियत से जो है वो ये फैसला हुआ कि छुट्टियों के बाद होंगी। लेकिन जो इसमें डिस्कशन है मेरे लीगल पॉइंट के हवाले से वो बहुत दिलचस्प है। पहली बात तो ये कि ये पहली मरतबा हो रहा है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो हैं वो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के आने के बाद किसी मामले के ऊपर फिक्सेशन या बेंचेस के तश्कील पर तो अभी नहीं है बात, ये मुकदमात की तश्कील के हवाले से जो है वो अक़लियत के अंदर गए हैं। लेकिन राय बहुत, क्योंकि लीगली इसको देखना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है, ज़ाहिर है हर चीज़ के पॉलिटिकल पहलू ज़रूर होते हैं। लेकिन जो जैसा कि जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर साहब की राय है, और उनकी राय और उनका एम्फेसिस सिर्फ एक बात के ऊपर है कि डिटेल रीजनिंग नहीं आई है, वही 13 रुकनी बेंच सुनेगा। और तीसरी बात यह कि छुट्टियां हो चुकी हैं। अब छुट्टियां जो हैं वो रूल्स के तहत उनका हवाला दिया जा रहा है। अब उनका ये मौक़िफ़ है और उनका ये कहना है क्योंकि जजेस दस्तयाब नहीं, और जब प्रिंसिपल सीट पे दस्तयाब होंगे गर्मियों की छुट्टियों के बाद तो फिर जो है वो देखा जाएगा। और जो जजेस कमेटी है इसके पास ये इख्तियार नहीं है कि वो जो रूल्स जो हैं उनको ख़त्म करके जिनका नोटिफिकेशन हो चुका हो वो या जजेस की छुट्टियाँ ख़त्म कर सकें। दूसरी तरफ जो है वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान की जो राय है, और वो ये कहते हैं कि क्योंकि एक तो ये जो जजेस कमेटी थी इसके सामने तकरीबन 9 के करीब एजेंडा आइटम्स थी। मखसूस नशिस्तों का केस तो जाहिर है क्योंकि अभी रिसेंटली है, ये बहुत हाई जाहिर है, उस हवाले से उसकी अपनी इंपॉर्टेंस है। लेकिन इसकी कमेटी की के अंदर एजेंडा आइटम एक ये भी था कि जो 63A के ऊपर सदारती रेफरेंस और पिटीशन 184(3) के नीचे आई थी, उसका रिव्यू भी 2022 से पेंडिंग है, तो उसको भी जो है वो फिक्स करना था। तो 2 जज साहिबान ने इस रिव्यू को भी छुट्टियों के बाद इसके बाद भी उस पर मौखर कर दिया, उसके ऊपर कोई फैसला नहीं किया। लेकिन चीफ जस्टिस पाकिस्तान की जो राय है वो ये है, वो कहते हैं कि जो रिव्यू है ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल आइनी हक है जो कि आइन के आर्टिकल 188 के नीचे प्रोवाइड किया गया है। अब उसके बाद जो है वो दिलचस्प बात और भी है कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट आने के बाद उसका सेक्शन 7 जो है वो इस बात पर लागू करता है कि रिव्यू का जो है अगर आने के फैसले के 14 दिन के अंदर रिव्यू एक मरतबा फिक्स जो है वो ज़रूर किया जाना लाजमी है, ये कानून की रिक्वायरमेंट है। और चीफ जस्टिस ये कहते हैं कि हमने आइन और कानून की अमलदारी का हल्फ लिया है, तो इस हवाले से जहाँ पर आइनी हकूक़ की बात हो तो वहाँ पर छुट्टियों का मामला जो है वो इतना इम्पॉर्टेंट नहीं रह जाता है, तो ये छुट्टियाँ मनसूख करके अदालत खुल सकती है। और इसी हवाले से ये तजवीज़ दी उन्होंने कि 7 दिन के बाद जो है वो लगाया जा सकता है, और इस असरा के अंदर जस्टिस आयशा जो मुल्क से बाहर हैं वो जो है वो वापस आ सकती हैं। तो एक इस बुनियाद पर उन्होंने जो है वो उन 2 फाजिल जज साहिबान से इन लीगल ग्राउंड्स के ऊपर इख्तलाफ किया है। अब दूसरा जो है 63A का मामला जो कि 2 जज साहिबान ने डेफर कर दिया उसको भी कि वो भी वेकेशंस के बाद उसको देखा जाएगा, उस पर चीफ जस्टिस पाकिस्तान की ये राय है कि 2 साल हो गए हैं इस फैसले को भी और इसका रिव्यू भी नहीं लगा है।
تو اس ریویو کے اوپر کیونکہ جب یہ فیصلہ آیا تو عمر عطا بندیال صاحب، اعجاز الاحسن صاحب، مظاہر نقوی صاحب، جسٹس جمال مندوخیل اور جسٹس مظہر عالم میاں خیل، یہ 5 رکنی بینچ تھا جس نے یہ اس کا فیصلہ کیا تھا. تو اب اس میں سے کچھ جج صاحبان جو ہیں وہ ریٹائر ہو چکے ہوئے ہیں، چیف جسٹس بھی اعجاز الاحسن بھی، اور ایک استعفیٰ دے چکے ہوئے ہیں مظاہر نقوی صاحب، اور منیب اختر صاحب جو ہیں وہ اس کے اندر اس کے آتھر جج ہیں، اور جسٹس جمال مندوخیل اس بینچ کے اندر سے شامل ہیں. تو جسٹس منیب کی جو رائے ہے وہ اکثریتی رائے ہے، اور جسٹس جمال مندوخیل کی اقلیتی رائے ہے. ان 2 جج صاحبان کو شامل کیا جائے، اور ساتھ میں جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس یحییٰ آفریدی اور جسٹس امین الدین خان، یعنی کہ ایک پورا سینیورٹی پرنسپل کے اوپر جو سینئر جج صاحبان ہیں ان 2 جج صاحبان کے اور اگر جسٹس منیب کو دیکھا جائے تو وہ بھی اب سینیورٹی لسٹ کے اندر ہی آتے ہیں، اور بینچ یہ سینیورٹی لسٹ کے اوپر 5 رکنی بینچ بن سکتا ہے. لیکن 2 فاضل جج صاحبان نے اس کو بھی لگانے کے حوالے سے یہ کہا ہے کہ یہ معاملہ چھٹیوں کے بعد دیکھا جائے گا. صحیح. اب مجھے ذرا یہ ریزرو سیٹ والے کے حوالے سے بتائیے گا کہ قانونی طور پہ، کیونکہ آپ تمام پہلوؤں کو دیکھتے رہے، ہم نے دیکھا کہ جب 2 صوبوں میں الیکشن کا معاملہ تھا، سپریم کورٹ نے تاریخ بھی دے دی، لیکن پھر پارلیمنٹ میں معاملہ گیا، وہاں پہ قرارداد بھی منظور ہوئی، اور کہا گیا کہ نہ اس وقت بجٹ ہے، نہ سیکیورٹی پرووائڈ کر سکتے ہیں، جو سیکیورٹی صورتحال ہے اس کو دیکھتے ہوئے. تو کیا اب بھی کوئی ایسا پلان ہے یا قانونی طور پہ یہ ممکن ہے پارلیمنٹ کو کہ وہ اس فیصلے کو روکے کسی طریقے سے؟ کیونکہ اس سے پہلے ہم نے دیکھا ہے جب ووٹ آف نو کانفیڈنس کے وقت پاکستان تحریک انصاف نے اسمبلی تحلیل کی تھی تو سپریم کورٹ نے باقاعدہ گائیڈ لائنز دی تھی کہ اتنے بجے اجلاس شروع ہوگا اور اتنے بجے یہ معاملہ طے ہو جانا چاہیے، جو ووٹنگ کا سلسلہ ہے وہ ختم ہو جانا چاہیے. دیکھیں وہ تو ایک بالکل مختلف معاملہ تھا. یہاں پہ تو ایک بالکل مختلف معاملہ ہے. ان دونوں فیصلوں کو آپس میں باہم ملا کے اس کی ریشو کو نہیں دیکھا جا سکتا ہے. وہ ظاہر ہے کہ عام فہم ہونے کے حوالے سے ہم کچھ لوگ اس بات کی رائے دیتے ہیں، لیکن یہ ریفرنس میرے خیال میں بالکل ہی لیگلی ارریلیونٹ جو ہے وہ ریفرنس ہے. اب یہ جو فیصلہ آیا ہے، اب یہ دیکھیں اس میں جو ارجنسی کی درخواست کی گئی تھی وہ یہی تھی کہ 15 دن کا وقت دیا گیا ہے مخصوص نشستوں کے فیصلے کے اوپر عمل درآمد کرنے کے حوالے سے، خواہ وہ 39 لوگ ہوں، 41 لوگ ہوں، ان کے کاغذات نامزدگی کا ایک شیڈول پرانی ڈیٹ سے کہ 15 دن کے اندر دے سکتے ہیں، اور پھر الیکشن کمیشن کو 7 دن دیے ہوئے. تو بیسیکلی 15 دن جو ہیں وہ اس کے اندر بہت امپورٹنٹ ہیں، اور یہی پوائنٹ تھا کہ اگر ہم ریویو جو کہ آئینی حق ہے اس کو دیکھتے ہوئے اگر سن لیا جائے تو اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے. اب مسئلہ یہاں پہ جو ہے وہ درپیش یہ آتا ہے کیونکہ ڈیٹیل ریزننگ آئی نہیں ہے. ڈیٹیل ریزننگ کے حوالے سے بھی یہ ججز کمیٹی کے اندر لکھا ہے کہ وہ اکثریتی جج صاحبان نے اپنا فیصلہ دینا ہے، اور ہوتا بھی یہ ہے کہ جب اکثریتی فیصلہ آئے گا تو پھر اس کے بعد جو اختلافی فیصلہ ہے وہ اس کو دیکھ کے لکھا جائے گا. تو ایسی صورت کے اندر پھر معاملہ سٹے کرنا پڑتا ہے. تو یہ جو ہے وہ ایک جو لیگل صورتحال ہے، اس میں ماضی میں ہمارے سامنے بہت ساری چیزیں آ چکی ہیں. تو اب صورتحال ایسی بن گئی ہے کہ فیصلہ یہ بھی کہتا ہے کہ الیکشن کمیشن اور پی ٹی آئی اگر ان میں سے کسی کو معاملہ ہو تو چیمبر کے اندر رجوع کیا جا سکتا ہے جج صاحبان کے. تو یہ ایک بڑی ایک جو ہے وہ اس طرح سے ایک متنازع سی صورتحال نکل آتی ہے کہ آج ریویو کی پیٹیشن آپ نہ لگائیں، لیکن آپ دوسری طرف الیکشن کمیشن کو اور پی ٹی آئی کو یہ حق دیا گیا ہے اسی عدالتی فیصلے کے ذریعے سے، اگر وہ آ جائیں تو پھر کیا بینچ ریزیوم ہو جائے گا اور پھر کیا جج صاحبان اویلیبل ہو جائیں گے. تو یہ ایک بڑی دلچسپ اور انٹرسٹنگ صورتحال ہے. کریم صاحب، اس کے علاوہ ابھی آپ نے ذکر کیا کہ یہ پہلی مرتبہ ہوا ہے پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے بعد کہ جو کمیٹی ہے اس میں چیف جسٹس صاحب کی جو رائے ہے وہ اقلیت میں گئی ہے. اس کے علاوہ ہم نے دیکھا تھا کہ مختلف سیناریو تھا، ان کی رائے تو یا یونانیمسلی کمیٹی فیصلہ کرتی تھی یا میجورٹی میں ہوتی تھی. اسی طریقے سے غالباً یہ پہلا فیصلہ ہے ریزرو سیٹ والا جس میں چیف جسٹس صاحب کی جو ججمنٹ ہے، جو ان کی رائے ہے وہ مائنورٹی میں ہے اور 8 ججز جو ہے وہ اکثریت میں ہیں. اور اسی حوالے سے آپ کو پتہ ہے ایک بڑا انفارچونیٹ معاملہ ہے کہ ہماری عدلیہ کے حوالے سے بار بار یہ سوال کیا جاتا ہے جب ماضی میں بھی چیف جسٹس رہے ہیں کہ ان کے پاس کتنی میجورٹی ہے. ویسے تو ظاہر سی بات ہے ہر جج جو ہے وہ انڈیپینڈنٹ ہے، اپنا فیصلہ دے سکتا ہے، اپنی رائے دے سکتا ہے، لیکن یہ بدقسمتی سے یہ ڈسکشن چلتی رہی ہے. اور کل جو 2 ایڈ ہاک ججز کی منظوری دی ہے جے سی پی نے، اس کو بھی اسی تناظر میں دیکھا جا رہا تھا. تو کل اختر حسین صاحب جو پاکستان بار کونسل کے ممبر ہیں، جو جے سی پی کے اس میں بھی موجود تھے اجلاس میں، انہوں نے کہا ہے کہ یہ 2 ججز جو ہیں ایڈ ہاک ججز جن کو لگایا جا رہا ہے وہ صرف جو کرمنل سائٹ کے کیسز ہیں، جو بیک لاگ ہے اس کے حوالے سے لگایا جا رہا ہے. جو آئینی کیسز ہیں، جو دوسرے معاملات آئیں گے، اگر کوئی فل کورٹ بنتا ہے تو وہاں پہ ان کو نہیں رکھا جائے گا بینچ میں. یہ انہوں نے کہا تھا کہ ان کی رائے ہے اور بینچ انہوں نے کہا جے سی پی میں اس قسم کی گفتگو ہوئی ہے. آپ اتفاق کرتے ہیں ایسا ہی ہوگا؟ دیکھیں وہ تو ظاہر ہے جے سی بی کے ممبر ہیں اور ان کی بطور وکیل کے اپنی ایک رائے ہے. آئین اور قانون تو بالکل مختلف ہے. جو ایڈ ہاک ججز کی جو اپوائنٹمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ اینی ادر ریزن
मतलब एक तो पेंडेंसी है और एनी अदर रीज़न। हमने देखा है कि माजी में जब जस्टिस खलीलुर रहमान रमदे थे, जस्टिस रज़ा ग़ुलाम रब्बानी साहब थे, वो बड़े अहम मुक़दमात के अंदर चीफ जस्टिस पाकिस्तान के साथ बैठे रहे हैं। तो ये कोई कदगन नहीं है इस किस्म की, मेरा ख्याल है कि मैं इससे इख्तलाफ करूँगा। दूसरी बात जो आपने की थी कि अक़लियत के अंदर जाने की बात किसी चीफ जस्टिस के, देखें बात ये है कि आपने हर जज ने अपना फ़ैसला करना है कि वो आइन और कानून के साथ खड़ा हुआ है और आइन और कानून के मुताबिक फ़ैसला करेगा। क्या मैं एक आपको सिनारियो देता हूँ कि अगर सियासी बुनियादों पर फ़ैसला करना होता तो चीफ जस्टिस जो हैं वो कहते कि मैं 8 जज साहिबान की राय से इत्तफाक कर लेता हूँ और फिर वो जो है मेजॉरिटी के अंदर चले जाते। बात ये नहीं होती है। हम देखें माजी के अंदर जो है वो एक हमें अभी जब जस्टिस नासिर मुल्क साहब जो हैं वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे, उसमें जो है वो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, ये जो फ़ौजी अदालतों को के क़याम की जो आइनी तरमीम जब बहुत दहशतगर्दी अरूज के ऊपर थी और नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी और फिर 20 नुकाती जो है वो एजेंडा आया था और उसके साथ ये भी था कि फ़ौजी अदालतें कायम की जाएंगी, उसके अंदर सनसेट क्लॉज थी। उस केस के अंदर चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस नासिर मुल्क और जस्टिस इकबाल हमीदुर रहमान और एक तीसरे जज थे, ये माइनॉरिटी के अंदर थे, जबकि जो है वो बाकी जज साहबान जो 8 का था वो मेजॉरिटी में था और 6 जज साहबान कलामी की माज़रत चाहता हूँ करीम साहब, मेरे पास वक्त थोड़ा कम रह गया है। बहुत बहुत शुक्रिया।